जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत और पाकिस्तान की चैंपियंस ट्रॉफी जो है वो अमेरिका तक पहुंच गई है। अब सुनने में ये आया है कि एक तरफ पाकिस्तान फुल तैयार बैठा हुआ है और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए स्कर्दू, हुंजा, मुजफ्फराबाद बहुत सारे शहरों में चैंपियंस ट्रॉफी को लेके जा रहा है, क्योंकि आईसीसी ने वो जो चैंपियंस ट्रॉफी की जो ट्रॉफी है वो पाकिस्तान शिफ्ट कर दी है। लेकिन इंडिया कह रहा है मैंने आना नहीं है। अब ये जो मसला है, ठीक है जी। अ, देखिए, इस मसला में स्टेट डिपार्टमेंट अमेरिका भी इन्वॉल्व हो गया। ठीक है जी। अ, अब मुझे ये बताएं, एक तरफ हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान जो है चाहता है कि इंडियन क्रिकेट टीम आए। अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन से सवाल किया एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने कल, और सवाल में कहा गया कि इंडिया पाकिस्तान के दरमियान बायलैटरल रिलेशनशिप जो है उसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी है। तो ये बताएं कि इंडिया जो है वो पाकिस्तान नहीं जाना चाह रहा और आईसीसी को, और वो कह रहा है कि हम पाकिस्तान को आइसोलेट करना चाहते हैं। मीनिंग उनका यही था बात करने का। और स्पोर्ट्स जो है कि इम्पोर्टेंट कनेक्टिंग फोर्स है, सो व्हाई नॉट कि अमेरिका कहे इंडिया को। तो उसने कहा हम नहीं कह सकते। यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन ने कहा हम नहीं कह सकते इंडिया को वो पाकिस्तान के जाके क्रिकेट खेले, हमारा ये काम नहीं है, हम ये नहीं कहेंगे। इट मीन्स देयर यूज्ड टू बी अ टाइम कि जब अमेरिका कह सकता था, आज अमेरिका नहीं कह सकता। एक वक़्त होता था कि अमेरिका सीधा-सीधा भारत और पाकिस्तान की एडमिनिस्ट्रेशन को कह सकता था। पाकिस्तान को तो वो आज भी कह सकते हैं, अमेरिकन इंडियंस को नहीं कह सकते। मैं अब देखें, क्रिकेट डिप्लोमेसी की अमेरिका बात करता है, तो अमेरिका किस चीज़ की फिर ग्रेट पावर है? क्या अमेरिका का इन्फ्लुएंस खित्ते में कम होता जा रहा है? ये सवाल है ना। अमेरिका देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि अमेरिका एक वाक़ई एक बड़ी पावर है, सुपर पावर कहा जाता है उसको, पूरी दुनिया के। लेकिन अमेरिका की क्या कैपेबिलिटीज़ जो हैं, वो कम होती जा रही हैं? क्योंकि हम इस चीज़ को भी तो एनालाइज़ कर रहे हैं और हम देख रहे हैं कि अमेरिकन्स विद द पैसेज ऑफ टाइम विद द पैसेज ऑफ टाइम स्लोली स्लोली उनकी जो पोजीशन है वो अब कमज़ोर होती जा रही है। वो इंडिया को सारी चीज़ें नहीं कह सकते। अगर कह सकते हैं तो मुझे बताएँ। मैं तो नहीं महसूस करता कि कहीं भी जो है वो ये कह सकें वो। वो नहीं कह सकते। इंडिया आगे से नो कर देता है। यहाँ पे ये चीज़ बड़ी एम्बैरेसिंग लगती है, ठीक है? अब मुझे एक बात बताएँ यहाँ पे आके, कि एक तरफ हम ये देखते हैं कि हिस्ट्री के अंदर अमेरिका बैक चैनल टॉक सपोर्ट किया करता था। कि जो 2021 में एग्रीमेंट हुआ था लाइन ऑफ कंट्रोल पे, उसपे भी कहा जाता है कि इंडिया के और पाकिस्तान के दरमियान ये अमेरिकन्स ने रोल प्ले किया था। कई लोगों का कहना ये अमारातीज़ ने रोल प्ले किया था। ठीक है जी। डिफरेंट लोगों की डिफरेंट ऑब्जर्वेशन है। अब ये जो चीज़ है कि बैक चैनल टॉक्स में रोल प्ले कर सकता है इंडिया, अमेरिका, इन केस इंडिया चाहे तो। इंडिया चाहता था कि अजीत डोवल जो थे वो चाहते थे उस वक़्त के डिप्लोमैटिक जो है वो ताल्लुकात इस्तेमाल हों और साउथ एशिया के अंदर एक स्टेबिलिटी आए, और इसमें 2021 की सीज़ फायर थी। वो पाकिस्तान को भी सूट करती थी, इसमें बैक चैनल था। जहाँ पे इंडिया का दिल नहीं करता, इंडिया किसी की बात नहीं सुनता। इंडिया ये अमेरिका ये तो बात करता है रीजनल पीस होना चाहिए, लेकिन एट टाइम्स ऑफ क्राइसिस अगर अमेरिकन्स कंप्लीटली इंडिया के साथ खड़े हो जाएँगे, तो देन व्हाट विल बी द सिचुएशन? अब अमेरिका की बड़ी ताकतवर पोज़ीशन रही है, अभी भी मौजूद है। मिसाल के तौर पे, हालाँकि मैं चाहता हूँ कि स्टेट डिपार्टमेंट ने बिल्कुल सही कहा, उसने कोई गलत नहीं कहा उस लड़के ने, कि हम इनकरेज करते हैं स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी को। बट द क्वेश्चन इज़, मैं जो ओवरऑल इंटेंशन तो अमेरिकन्स की बहुत अच्छी है कि अमन होना चाहिए, बात करें, ये करें, वो करें। बट एट द सेम टाइम मुझे नहीं लगता कि दे कैन टॉक विद द इंडिया ऑन दिस, के कहें कि यार चलो शुरू करो आप कुछ ना, आप इस चीज़ में आओ, आप खेलो क्रिकेट। माहौल को ठीक करो।
पाकिस्तान में नई एडमिनिस्ट्रेशन है, इंडिया के अंदर एक पुरानी एडमिनिस्ट्रेशन है, माहौल को ठीक करो, ये कह नहीं सकते। आप चले जाएँ, जब फर्स्ट कश्मीर वॉर हुई थी 1947-1948, अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट थी। अमेरिका की उस वक़्त की इन्वॉल्वमेंट थी। एक सीज़ फायर के रेज़ोल्यूशन आया था, यूएन ने सपोर्ट किया था, प्लेबिसाइड, और उसमें डिटरमाइन किया करना कि फ्यूचर क्या होगा, दिस एंड दैट। फिर 1950-60 में भी देखें, ड्यूरिंग द कोल्ड वॉर, सोवियत यूनियन को कर्टेल करने के लिए अमेरिकन्स ने बहुत सारे अलायंसेस बनाए, सीटो सेंटो ये वो, ठीक है। इंडिया तो उसका हिस्सा नहीं बना, लेकिन पाकिस्तान बना, और इस दौरान जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मामला थे, अमेरिकन सपोर्ट करते रहे। फिर ताशकंद एग्रीमेंट है 1966, फिर सेकेंड जो कश्मीर वॉर है जब 1965 में हुई, उसमें भी अमेरिका ने वो दोनों मुल्कों को इनकरेज किया कि वो आए, और उसमें बहुत बड़ा जो ताशकंद एग्रीमेंट था, वो सोवियत यूनियन ने भी असिस्टेंस दी थी, अमेरिका ने भी डिप्लोमेटिक सपोर्ट दी थी एट दैट टाइम। देन फिर शिमला एग्रीमेंट है 1972, इंडो पाकिस्तान की जो वॉर हुई, उस वक़्त भी अमेरिका ने कोशिश की, ठीक है जी, रोल प्ले किया। फिर कारगिल, सीधा-सीधा नवाज़ शरीफ बिल क्लिंटन के पास चले गए कि भाई इंडियंस जो हैं वो बड़ा मार रहे हैं, ऊपर कारगिल में, तो हमें इस जंग को बंद कराएँ। तो वो फिर बंद कराया। क्लिंटन ने अपनी एफर्ट्स, डिप्लोमैटिक एफर्ट्स की वजह से डी-एस्केलेट कराई सिचुएशन। हालाँकि उस वक़्त पाकिस्तान जो है, दोनों न्यूक्लियर आर्म्ड स्टेट्स थे। देन 9/11, यहाँ पे मेरा एक मौक़िफ़ बड़ा, वैसे मैंने इन द हिस्ट्री आई हैव सेड दिस, पाकिस्तान शुड हैव मेड conditional to the Americans that the resolution of the Kashmir issue, इंडिया के साथ जो हमारी नॉर्मलाइजेशन है, वो भी करवाई जाए। ये बड़ा मौका था, हमने ये मिस किया। लेकिन उसकी जो मेजर वजह मुझे लगती है वो यही है कि जनरल मुशर्रफ जो थे, ही वाज अ डिक्टेटर, ही नीडेड एन एक्सटर्नल लेजिटिमेसी, और उसने कहा कि मेरे पास यही है। तो 2004 से 7 एक अच्छा मौका था, लेकिन एज मुशर्रफ कमज़ोर हो गए, इंडिया बैक ऑफ कर गया उस वक़्त। और sometimes, the great powers don't like that India and Pakistan, their efforts are materialized. Sometimes the bilateral efforts by India and Pakistan have been torpedoed by friends, ठीक हो। सो मुझे ऐसे लगता है कि ये इट्स समथिंग वेरी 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 इंटरेस्टिंग। इसको समझने की ज़रूरत है कि अमेरिकन जो है, अब वो उस तरह नहीं रोल प्ले करते जैसे वो पहले करते थे, क्योंकि इंडिया स्नब कर देता है ना। ट्रम्प को स्नब किया था इंडियंस ने। अब आप इमेजिन करें, ट्रम्प के 4 साल, ये 4 साल, इट मीन्स इंडिया पिछले 10-12 साल से स्नब कर रहा है। जब इंडिया का दिल करता है, तब वो कह लेता है, जैसे 2021 में सीज फायर के हवाले से। अमेरिकन बार बार ये तो कहते हैं कि हम सपोर्ट करते हैं पॉलिसी ऑफ अच्छी पीसफुल रेजोल्यूशन ऑफ कश्मीर इशू का, ठीक है ना, ये चीज़ें वो ये कहते हैं, ठीक है जी। सो फिर देन बहुत सारे ऐसे टाइम है। और मैं एक माँ बाप बताऊँ, अदर देन अमेरिकन्स, मेरी ज़ाती राय है, अमारातीज कैन प्ले अ रोल, बिकॉज अमारातीज हैव अ ह्यूज इन्फ्लुएंस ओवर इंडिया, ह्यूज, कोई माने या ना माने। लेकिन मेरा ख्याल है अमारातीज आर स्केर्ड ऑफ पाकिस्तान पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। वो कहते हैं हम ये तब करेंगे जब तुम लोग खुद सुधरोगे, जब तुम लोग खुद सुधरोगे, तुम सुधर नहीं रहे। ये चीज़ जो है ना, अमारातीज कहते हैं, हमें ही बड़ी परेशान करती है, ठीक है जी। कि आप लोग जो है वो ये चीज़, मतलब दिस इज़ व्हाट दे डिमांड, वो ये चीज़ डिमांड करवाते हैं। सो मैं इसको जब देखता हूँ, व्हेन आई लुक एट दिस relationship between Pakistan and US and India, Americans can do it, but do Americans want at this moment? क्योंकि अमेरिकन की अपनी बहुत ज़्यादा जो डिपेंडेंस है इंडिया के ऊपर बढ़ गई है, उनके अपने ही बड़े सारे एरियाज ऑफ कोऑपरेशन है विच दे वांट के होने चाहिए। समझ रहे हैं आप बात को?
وہ خود ہی بہت کچھ لمبی چوڑی ڈیمانڈ لسٹ انڈیا کے سامنے رکھ کے بیٹھے ہیں. چائنا میں یہ کریں، افریقہ میں یہ کریں، انڈو پیسفک میں یہ کریں، رشیا کے ساتھ یہ کریں. ٹھیک ہے، ہر ملک کے ساتھ تو انہوں نے، کیونکہ انڈیا اور امریکہ کی یہ ہے کمپریہنسو گلوبل اسٹریٹجک پارٹنرشپ. Comprehensive global strategic partnership, and comprehensive global strategic partnership means to having a partnership with everyone in the, اس global strategic partnership کا انڈیا کو یہ فائدہ ہے کہ every country in the world wants to have a partnership with India. یورپین جو ہیں وہ آج کیوں انڈیا کے پاس آنا چاہ رہے ہیں؟ اسپینش، جیپنیز اور سوری جرمن، ایوری بڈی وانٹس ٹو کم. وائی؟ بیکاز ان کو پتہ ہے امیریکنز نے آن اوکے کر دیا ہمیں انڈیا کے ساتھ بات کرنا. سو وہ شروع ہو گئے. اگر یورپینس کو یہ پتا ہو کہ امیریکنز نہیں رول پلے کریں گے، پیچھے ہٹ جائیں گے، تو وہ خاموش ہو جائیں گے، وہ دیکھیں گے بھی نہیں انڈیا کی طرف. سو یورپینز اپنی اپروچ جو ہے وہ انڈیا امریکہ کو دیکھ کے لیتے ہیں لارجلی. ٹھیک ہے. سو یہ ایون کہ ویزاز کے بارے میں بھی یہ ہے. اگر آپ امریکہ جو ہے وہ کسی ملک کے لیے ویزا رجیم صحیح کر دے تو وہ دوسرے ملک کا وہ بھی خود ہی کر دیتے. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، اب اس کا مطلب ہے چیزیں بہتر ہیں. سو میرا خیال ہے نیوکلیر ڈپلومیسی میں بھی انڈیا نے، امریکہ نے بڑا کردار ادا کرا ہے. 2005 اور 8 کے اندر ایک اسٹریٹجک ڈائلاگ ہوا تھا سول نیوکلیر ڈیل کے اوپر. اس میں پاکستان نے بڑا شور ڈالا تھا، لیکن پاکستان نے یہ کہا تھا کہ ہمیں ارینجمنٹ دو، لیکن امریکنز نے نہیں دیا. پھر پوسٹ 9/11 دونوں ملکوں کے درمیان رابطے رہتے ہیں. اس وقت بھی پاکستان اور انڈیا کے درمیان ڈائلاگ ہو رہا ہے. ایٹ دس مومنٹ ایز وی اسپیک بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے، بہت ساری جگہوں پہ، ناٹ ان ریجن، لیکن مڈل ایسٹ کے اندر کچھ ایسے ممالک ہیں اور ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر کچھ ایسے ممالک ہیں جہاں پہ جا کے وہ بات کرتے ہیں. وہاں پہ دونوں ملک جاتے ہیں، دونوں ملکوں کے ٹریک 2 کے لوگ جاتے ہیں اور بات کرتے ہیں. سو پاکستان جو ہے وہ اب بار بار ایک بات کرتا ہے اسٹریٹجک اسٹیبلٹی کی. ٹھیک ہے جی، لیکن اسٹریٹجک اسٹیبلٹی جو ہے اس کے لیے لارجر سی وی ایمس چاہیے. کیسے؟ کیونکہ پاکستان کو اس چیز کی بڑی فکر ہے کہ وار ایسکلیٹ کرے گی. امریکنس کو، دنیا کو ابھی اس چیز کی فکر نہیں رہی. میرا خیال ہے دے ہیو ریڈ دیٹ انڈیا اینڈ پاکستان آر ناٹ انٹرسٹڈ فار اے وار. وہ وار نہیں چاہتے. ٹھیک ہے جی، وہ وار نہیں چاہتے. سو دے ہیو آلریڈی ریئلائزڈ دی ایفرٹس آف بوتھ دا کنٹریز. وہ وار نہیں چاہتے. سو دیٹس وائی دے آر ناٹ پلئنگ. وہ جو پاکستان پلے اپ کرتے ہیں نا اس چیز کو کہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ، وہ اس کو دے ڈونٹ گیٹ دس. بہرحال یہ اب جو چیز ہے اس میں آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیں، اس چیز سے اندازہ لگا لیں کہ دا مور جسے کہیں گے نا کہ دیر آر چانس آف انڈیا پاکستان کی نارملائزیشن کے ہوں. ٹھیک ہے، دا بیٹر اٹ از. بٹ دا کوشچن ریمینس کہ امیریکنس کہتے ہیں کہ ہم کوئی کردار ادا نہیں کریں گے. انڈینز آئیں یا انڈینز نہ آئیں، ہمارا ان سے کوئی لینا دینا نہیں. دس از واٹ دے وہ یہ بات کرتے ہیں. لیٹ سی اس میں ہاؤ تھنگس انفولڈ ان کمنگ ڈیز اینڈ منتھس. کیونکہ پاکستان فل تیاری کر کے بیٹھا ہوا ہے. آئی سی سی نے چیمپئنس ٹرافی پاکستان بھیج دی ہے. پاکستان اس وقت چیمپئنس ٹرافی کو گیڑے دعا رہا ہے، کبھی اس شہر کبھی اس شہر لے کے جائے گا. ٹھیک ہے، اور مجھے خطرہ مجھے جو اصل چیز کا خطرہ ہے یہ نہ ہو کہ وہ جسے کہیں جی ٹھیک ہے آئی سی سی کہے کہ ہاں جی آپ چیمپئنس ٹرافی آپ نے گمو لی ہے، بٹ دیٹس اٹ، اب آپ فارغ ہیں. چیمپئنس ٹرافی آپ نے گھما لی ہے، اب آپ فارغ ہیں. اب ہم میچ جو ہے وہاں کرائیں گے. یہاں کہیں گے جی کہ ہائبرڈ ماڈل کریں، پاکستان کو پش کریں گے ہائبرڈ ماڈل کے لیے. میں ایک ہی ویسے بلیو کرتا ہوں کہ پاکستان کو نہ کھڑے ہو جانا چاہیے. شوڈ ٹیک اے فرم اسٹینڈ اور آئی سی سی پہ پریشر ڈالنا چاہیے کہ واٹ از دا جاب آف دی آئی سی سی؟ ٹو گیٹ پولیٹیسائزڈ اور دا جاب از ٹو فیسیلیٹیٹ. ان کیس اگر آئی سی سی اس کے اندر پارٹ بن جاتا ہے اور وہ ڈر جاتا ہے، ٹھیک ہے،
تو then it is very catastrophic because other countries are coming. They are regularly coming پاکستان. So اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ یا تو ہو کہ باقی ممالک نہ آ رہے ہوں یا کسی باقی ملک کو مسئلہ ہو. کیا انڈیا کے علاوہ کوئی اور بھی ایسا ملک ہے جو یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے اندر آئی سی سی یا ہائیبریڈ ماڈل ہو؟ کیا یہ ایک کنسیڈرڈ اوپینین ہے سب کی؟ ٹھیک ہے نا، یہ ایک کنسیڈرڈ اوپینین ہے سب کی، ایک سوال ہے نا. میرا نہیں خیال یہ کنسیڈرڈ اوپینین ہے. سو لیٹس سی ہاؤ اٹ انفولڈس، کیسے چیزیں ہوتی ہیں، کیا چلتا ہے اس کے اوپر، اور کیسے وہ جسے کہیں گے نا تھنگز ول موو آن. انڈیا اپنی بات پہ قائم ہے، بضد ہے کہ ہم نے پاکستان نہیں جانا. پاکستان جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نیگوشیٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں. وی آر ناٹ ریڈی ٹو نیگوشیٹ. ٹھیک ہے جی، ہم نیگوشیٹ ہی نہیں کریں گے کیونکہ نیگوشیٹ کرنے کا کوئی بنتا نہیں، لاجک نہیں بنتی. دس از واٹ دے آر سینگ. لیٹس سی، فالو کرتے ہیں اسٹوری کو، اس میں مزید کیا نکلتا ہے. لیکن امیریکنز نے تو ہاتھ کھڑے کر لیے ہیں دیٹ وی ول ناٹ لیٹ انڈیا اینڈ پاکستان کہ ان کو وی ول ناٹ پش دیم. ہم اور نہ ہی وی ول کریٹ اینی ایٹماسفیئر. اف دے ہیو ٹو ٹاک دے ہیو ٹو ٹاک، اف دے ڈونٹ ہیو ٹو ٹاک دے ڈونٹ ہیو ٹو ٹاک. ہم ان کے لیے یہ کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں کنٹری لائک یونائٹڈ اسٹیٹس وچ از اے گریٹ پار، آئی تھنک they should do more than this and to be relevant. And when they are saying the power is moving from west to rest of the world، پھر اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں they make a point. اس طرح کی چیزوں کے پوائنٹ تو بنتے ہیں نا. Let's see.